Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hi everyone. Hope you all are doing well. My name is Hasan Raza and welcome to my YouTube channel. अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बहुत सी नेमतों से नवाजा है, बहुत से इनामात किए हैं अपने। इनमें जो हमारे पास सबसे बड़ी नेमत अल्लाह ताला ने हमें अता की है वो 4 मौसम हैं। अभी पाकिस्तान में इस वक्त मौसम सरमा का आगाज़ होने वाला है। मौसम सरमा हमारे पास तकरीबन 5 से 6 माह तक होता है। अक्टूबर से लेके मार्च तक इसका टेन्योर होता है। तो जैसे जैसे मौसमियाती तब्दीली आती है, हमारी ज़रूरियात भी उस लिहाज से तब्दील होती रहती हैं। जैसे गर्मियों का मौसम आता है तो उसमें हमें ठंडी हवा की ज़रूरत होती है, तो हम या फ़ैन या एयर कंडीशनर लगाते हैं जिससे हम ठंडी हवा हासिल करते हैं। इसी तरह जब सर्दियों का मौसम आता है तो हमें गर्म पानी की ज़रूरत होती है। गर्म पानी की ज़रूरत को पूरा करने के लिए हमारे पास पाकिस्तान में बहुत से तरीके अपनाए जाते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा कॉमन तरीका ये है, जो गवर्नमेंट की तरफ से हमें सप्लाई की जाने वाली सुई नॉर्दर्न गैस है, नेचुरल गैस जो हमें सप्लाई की जाती है घरों में, उस गैस को इस्तेमाल करते हुए गीज़र्स लगाए जाते हैं गैस पे चलने वाले, जिससे पानी को गर्म किया जाता है और घर में सप्लाई किया जाता है जहाँ जहाँ गर्म पानी की ज़रूरत होती है। मगर अनफॉर्चुनेटली हमारे पास सर्दियों के मौसम में गैस की बहुत ज़्यादा लोड शेडिंग होती है, तो ये तरीका भी कारआमद नहीं होता। इसके बाद हमारे पास सेकंड नंबर पे ऑप्शन आती है कि हम इलेक्ट्रिक गीज़र्स की तरफ जाएं, इलेक्ट्रिक गीज़र्स को इस्तेमाल करें। इलेक्ट्रिक गीज़र्स को इस्तेमाल करने का एक सबसे बड़ा नुकसान ये है कि वो बहुत ज़्यादा पावर रेटिंग के होते हैं, जिसकी वजह से बिल बहुत ज़्यादा आता है। अगर बिल का फैक्टर हम साइड पे कर देते हैं कि बिल हम पे कर लेंगे, तब भी बिजली की लोड शेडिंग भी बहुत ज़्यादा होती है और कई कई ऐसे इलाके हैं जहाँ पे बिजली भी अवेलेबल नहीं है। तो ऐसे में हर बंदा कोई ऐसा सोल्यूशन देख रहा होता है जिस पे खर्चा भी बहुत कम आए और उसमें रनिंग कॉस्ट उसकी कम से कम हो और उनका तमाम काम उसमें पूरा हो जाए। तो ऐसे में फिर हमें इनका कोई अल्टरनेट सोल्यूशन देखना पड़ता है, जिसमें हमारे पास अगर गैस की अवेलेबिलिटी ना हो या बिजली अवेलेबल ना हो, तो हमें तब भी जो हमारे गर्म पानी की नीड है वो फुलफिल होती रहे। तो ऐसे में फिर हमारे पास आते हैं सोलर गीज़र, जिनके लिए ना हमें गैस की ज़रूरत है और ना बिजली की ज़रूरत। आज की वीडियो में हम सोलर गीज़र्स के हवाले से बात करेंगे। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि सोलर गीज़र कितनी टाइप्स के होते हैं, कितनी क्या स्पेसिफिकेशंस होती हैं इनकी, कितनी कैपेसिटी में ये आते हैं, इनको इंस्टॉल किस तरह से किया जाता है, इनको इस्तेमाल किस तरह से किया जाता है और इसके अलावा इनकी प्राइसेस क्या क्या हैं। आज की वीडियो में इन तमाम चीज़ों के हवाले से आज हम डिस्कस करेंगे, तो आपने वीडियो का एंड तक लाजमी देखना है। सोलर गीज़र बेसिकली सूरज की रोशनी से चलता है और इसी तरह से पानी को गर्म करता है सूरज की रोशनी से, और इसके बाद जहाँ पे भी गर्म पानी की ज़रूरत होती है वहाँ पे सप्लाई करता है। ये किस तरह से काम करता है इसको हम आगे जाके देखते हैं। पहले हम इसकी टाइप्स को डिस्कस करते हैं कि इसकी कितनी टाइप्स होती हैं। सोलर गीज़र की टाइप्स के हवाले से बात करें तो ये 2 तरह की कॉन्फ़िगरेशन में आते हैं। अगर हम इनकी परफॉर्मेंस वाइज टाइप्स के बारे में डिस्कस करें तो वो भी 2 हैं, और विजुअल डिफरेंसेस के हवाले से अगर हम बात करें तो ये भी 2 तरह के होते हैं। विजुअल डिफरेंसेस की टाइप्स के हवाले से बात करें तो जो पहले नंबर पे हमारे पास गीज़र आता है वो आता है फ्लैट प्लेट टाइप सोलर गीज़र। दूसरे नंबर पे हमारे पास आते हैं इवैक्यूएटेड ग्लास टाइप सोलर गीज़र, जिसके अंदर फनल टाइप ग्लास होते हैं। परफॉर्मेंस और फंक्शनैलिटी वाइज अगर हम इस गीज़र की क्लासिफिकेशन देखें तो इसमें हमारे पास आते हैं नॉन प्रेशराइज्ड इवैक्यूएटेड ग्लास ट्यूब गीज़र्स। इसके अलावा इसमें जो हमारे पास दूसरी टाइप इसकी आती है वो आती है प्रेशराइज्ड इवैक्यूएटेड ग्लास टाइप सोलर गीज़र। इसमें जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले गीज़र्स हैं वो नॉन प्रेशराइज्ड इवैक्यूएटेड ग्लास ट्यूब्स टाइप सोलर गीज़र्स हैं, और ज़्यादातर आपको यही हर जगह पे इंस्टॉल हुए देखने को मिलेंगे। तो आज की वीडियो में हम इनके बारे में डिस्कस करेंगे। सोलर गीज़र बेसिकली 5 से 6 कंपोनेंट्स पे मुश्तमिल होता है, जिसमें सबसे पहले आता है इसका वाटर कंटेनर, यानी कि पानी को स्टोर करने वाला टैंक। इसके बाद सेकंड नंबर पे हमारे पास आती हैं इवैक्यूएटेड ग्लास ट्यूब्स। तीसरे नंबर पे हमारे पास आता है सोलर गीज़र का स्टैंड। चौथे नंबर पे हमारे पास आती हैं सेफ्टी एंड कैप्स। पांचवें नंबर पे हमारे पास आती हैं रबर वॉशर्स। इसके बाद छठे नंबर पे हमारे पास आते हैं नट बोल्ट्स वगैरह। सबसे पहले हम बात करते हैं वाटर कंटेनर टैंक के हवाले से। वाटर कंटेनर टैंक 3 लेयर्स पे मुश्तमिल होता है। इसकी जो सबसे इंटरनल लेयर होती है, इसके अंदर गर्म पानी को स्टोर किया जाता है। ये फूड ग्रेडेड स्टेनलेस स्टील से बनाए जाते हैं, इसके अंदर कोई जंग वगैरह नहीं लगता। इसके बाद जो इसकी सेकंड लेयर आती है वो आती है जो हमारी थर्ड लेयर में जो टैंक है उसकी इंसुलेशन। इसके बाद सेकंड नंबर पे हमारे पास आती है 60 mm की गन फिल्ड पोलीयूरेथीन फोम, जो कि अंदर मौजूद टैंक को इंसुलेशन प्रोवाइड करती है ताकि अंदर जितना भी टेम्परेचर है उसको ज़्यादा से ज़्यादा देर तक मेंटेन किया जा सके। इसके बाद दूसरे नंबर पे हमारे पास आती हैं ग्लास इवैक्यूएटेड ट्यूब्स। ग्लास इवैक्यूएटेड ट्यूब्स जो होती हैं, इनको जो कंटेनर टैंक के अंदर होल्स होते हैं इनके अंदर लगाया जाता है। जैसे ही कंटेनर के अंदर ठंडा पानी आता है वो सीधा ग्रेविटी के असूल को फॉलो करते हुए इवैक्यूएटेड ट्यूब्स के अंदर आ जाता है।
ایویکویٹڈ ٹیوبز یہ ڈبل گلاس پہ مشتمل ہوتی ہیں. ان کا ایک آؤٹر گلاس ہوتا ہے, اس کے بعد ان کے اندر ایک اور گلاس بھی موجود ہوتا ہے. اس کے اندر جو دوسرے نمبر پہ گلاس ہوتا ہے اس کے اوپر ایلومینیم نائٹرائڈ کی کوٹنگ کی جاتی ہے. ایلومینیم نائٹرائڈ جو ہے یہ سورج سے آنے والی ریڈیشنز کو ایبزارب کر کے اندر ہیٹ پرووائڈ کرتا ہے, جس کے نتیجے میں اس کے اندر موجود پانی جو ہے وہ گرم ہو جاتا ہے. یہ ڈبل سائیڈڈ پائپ یا دورے شیشے والے پائپ سلیکا اور بورون ٹرائی آکسائڈ مٹیریل سے مل کر بنائے جاتے ہیں. یہ بورو سلیکا شیشے کے پائپس کافی سالڈ ہوتے ہیں, ان کے ٹوٹنے کا خدشہ بھی نہیں ہوتا, اور اس کے علاوہ اس کے اندر ہیٹ کی وجہ سے بھی کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہوتے. اس کے اوپر والی جو لیئر ہوتی ہے وہ ہاتھ لگانے پہ ٹھنڈے محسوس ہوتے ہیں, اور اس کے علاوہ جو اس کی انٹرنل لیئر ہے اس کے اندر جو ساری ریڈیشن ایلومینیم نائٹرائڈ ہیٹ میں کنورٹ کر رہی ہے, وہ اندر والا جو پائپ ہے وہ گرم ہوتا ہے, جس کے نتیجے میں پانی گرم ہو جاتا ہے. ان دونوں شیشوں کے درمیان انسولیشن جو ہوتی ہے وہ ویکیوم ہوتی ہے. ان کو جب بنایا جا رہا ہوتا ہے تو ان کو ایک سائڈ سے دونوں کو آپس میں جوڑ دیا جاتا ہے, اور دوسری سائڈ پہ جوڑنے سے پہلے اس کے اندر سے ہوا کو خارج کر لیا جاتا ہے, اور اندر جو بچتا ہے وہ ویکیوم بچتا ہے. ویکیوم جو ہوتا ہے وہ باہر والا پائپ اور اندر والے پائپ کے درمیان میں انسولیشن پرووائڈ کرتا ہے, جس کے نتیجے میں اوپر والا جو پائپ ہے وہ چھونے پہ ٹھنڈا ہوتا ہے, جو اندر والا پائپ ہے اس کے اوپر ایلومینیم نائٹرائڈ کی کوٹنگ ہوئی ہوئی ہے سورج سے حاصل ہونے والی ریڈیشنز کو ایبزارب کر کے اندر موجود پانی کو گرم کرتا ہے, اور اندر جو پائپ ہوتا ہے وہ گرم ہوتا ہے. جب ان ایویکویٹڈ ٹیوبز میں پانی گرم ہو جاتا ہے تو تھرموسائفن پرنسپل کے تحت, تھرموسائفن اصول کے تحت ٹھنڈا پانی جو ہوتا ہے وہ گریوٹی کی وجہ سے نیچے رہتا ہے, اور جو گرم پانی ہے کیونکہ پانی کی کثافت میں تبدیلی آ گئی ہے, واٹر ڈینسٹی چینج ہو چکی ہے, تو وہ ٹینک کی طرف موو کرنا شروع ہو جاتی ہے, یعنی کہ گریوٹی کے مخالف سمت میں موو کرنا شروع کر دیتا ہے. ایک طرف سے ٹھنڈا پانی ان پائپس کے اندر آتا ہے, اور جب پانی گرم ہو جاتا ہے تو تھرموسائفن پرنسپل کے تحت یہ واپس اس کنٹینر میں فیڈ ہونے لگ پڑتا ہے. اسی طرح یہ سرکل چلتا رہتا ہے. اس کے اندر کوئی پمپ استعمال نہیں ہوتا, اس کے اندر کوئی الیکٹرک کنیکشن نہیں ہوتا, اس کے علاوہ اس کو کوئی گیس کنیکشن نہیں پرووائڈ کیا جاتا. ان ایویکویٹڈ گلاس ٹیوب کے سائز کے حوالے سے بات کریں, ان کے ڈایا کے حوالے سے بات کریں تو یہ 47 mm سے لے کے 70 mm تک ہوتی ہیں. یہ ڈفرینٹ سائزز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, جتنی کیپیسٹی کا آپ گیزر انسٹال کروا رہے ہیں اس حساب سے ان کا جو ڈایا ہے اس کی تھکنس اس حساب سے ہوگی. یہ کسی گیزر میں 15 لگتی ہیں, کسی گیزر میں یہ 20 لگتی ہیں, اور اسی طرح یہ بڑھتی جاتی ہیں جیسے جیسے آپ کیپیسٹی بڑھاتے جاتے ہیں. یہ 90 لیٹر سے لے کے 300 لیٹرز تک مارکیٹ میں آپ کو اس کے سائزز اویلیبل ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ 150 لیٹر کیپیسٹی کا یہ سولر گیزر انسٹال کرواتے ہیں تو یہ 39 گیلنز بنتا ہے. اس کے اندر آپ کی 20 ایویکویٹڈ ٹیوبز انسٹال ہوتی ہیں. اگر آپ کے گھر 3 سے 4 افراد ہیں تو آپ 150 لیٹر کیپیسٹی کا یہ گیزر انسٹال کروا سکتے ہیں. اگر آپ کا گھر 6 سے 7 افراد پہ مشتمل ہے تو آپ اس کی ڈبل کیپیسٹی کا گیزر لگائیں گے, یا 2 گیزر پیرلل میں لگائیں گے, یعنی کہ 300 لیٹر کیپیسٹی کا آپ کو گیزر چاہیے ہوگا. اس کے بعد اب ہم بات کرتے ہیں ہیٹنگ ٹائم کے حوالے سے. تو سنی ڈے کے اندر یہ 2 گھنٹے میں جتنی بھی کیپیسٹی کا آپ نے گیزر لگایا ہوا ہے وہ 2 گھنٹے میں پانی کا ٹمپریچر 70 سے 80 سیلسیس تک کر دے گا. اس کے بعد اب ہم بات کرتے ہیں سولر گیزرز کی پرائس کے حوالے سے اور کیپیسٹی کے حوالے سے کہ کتنی کیپیسٹی کا گیزر اس وقت مارکیٹ میں اویلیبل ہے. سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں 90 لیٹر کے سولر گیزر کے حوالے سے. اس کی جو اس وقت مارکیٹ پرائس ہے وہ تقریباً 45 سے 50 ہزار روپے تک کی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے 150 لیٹر کیپیسٹی کا سولر گیزر. اس کی جو اس وقت مارکیٹ پرائس ہے وہ تقریباً 85 ہزار روپے تک کی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آتے ہیں 200 لیٹر کیپیسٹی کے سولر گیزر. اس کی جو اس وقت مارکیٹ پرائس ہے وہ تقریباً 1,11,000 روپے تک کی ہے. اس کے بعد لاسٹ میں ہمارے پاس آتا ہے 300 لیٹر کیپیسٹی کا سولر گیزر. اس کی جو اس وقت مارکیٹ پرائس ہے تقریباً وہ 1,35,000 روپے سے لے کے 1,40,000 روپے تک کی ہے. یہ تمام پرائسز فٹنگ اور میٹیریل ڈیلیوری چارجز کے علاوہ ہیں. تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو سے کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا. اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو سے کچھ بھی نیا جاننے کو ملا ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں, اور اگر آپ مزید اس طرح کا کانٹینٹ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل انوویٹو سولوشنز پلانٹ کو سبسکرائب کریں. میں انشاءاللہ ملوں گا آپ سے اپنی نئی آنے والی ویڈیوز میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.